बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है डॉक्टर नोमान अहमद। एज के साथ साथ हमारे मसल्स कमज़ोर होते हैं और उनको ठीक करने के लिए हम बहुत सी महंगी महंगी अद्वियात का इस्तेमाल करते हैं। हमारे पट्टे कमज़ोर होना स्टार्ट हो जाते हैं, हमारे स्मूथ मसल्स के अंदर कमज़ोरियाँ आ जाती हैं। ख़ुराक बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, साथ में मेडिसिन्स भी यूज़ करते हैं, लेकिन खातर खा फ़ायदा नहीं होता। आज आपके सामने एक ऐसा कहवा, एक ऐसी चाय लेकर आया हूँ जिसके अंदर टोटल 3 होम्योपैथिक और हर्बल चीज़ों को शामिल किया जाता है, जिनके इस्तेमाल से बॉडी के फंक्शंस इंप्रूव होते हैं, बॉडी के अंदर एनर्जी आती है और साथ में मसल्स और पट्ठों को बेपनाह ताकत मिलती है। आप बड़ी उम्र में जैसे जैसे कदम रखते जाते हैं वैसे वैसे आपके मसल्स के अंदर कमज़ोरियाँ आती जाती हैं, सार्कोपेनिया की कंडीशंस आना स्टार्ट हो जाती हैं, मसल्स पावर लूज़ होना स्टार्ट हो जाती है। खुराक से तो हम इन्हें ठीक करते ही करते हैं, साथ में आपको हर्बल चीज़ें भी यूज़ करनी चाहिए, जैसे कि फूड सप्लीमेंट। इससे पहले मैं एक वीडियो रिकॉर्ड करवा चुका हूँ, पिन कमेंट में आपको वो नज़र आ रही होगी। इसमें हम मुख्तलिफ़ तरह के सीड्स का यूज़ करते हैं आपके मसल लूज़ को ठीक करने के लिए। एंड स्क्रीन पर भी मैं इस वीडियो को लगा दूंगा ताकि आप उसे अच्छे से देख सकें। आज आपको सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट्स बताऊंगा जो महंगी चीज़ें इस्तेमाल नहीं कर सकते, विटामिन के कैप्सूल्स यूज़ नहीं कर सकते, साथ में विटामिन्स मल्टी विटामिन्स नहीं यूज़ कर सकते, या दीगर लफ्ज़ों में आप ये कह सकते हैं कि महंगी महंगी खुराकें नहीं खा सकते। उनके लिए ज़बरदस्त किस्म की 3 चीज़ें लेकर आया हूँ, जिनका कहवा आपने सुबह शाम डेली बेसिस पे इस्तेमाल करना है। बॉडी एनर्जी, बॉडी पावर इंशाल्लाह ताला इम्प्रूव होना स्टार्ट हो जाएगी। आपके जिस्म के अंदर जो मसल से रिलेटेड कमज़ोरियाँ हैं, मसल लूज़ होना स्टार्ट हो गए हैं, या वैसे आपके पट्ठों में कमज़ोरी आ गई है, आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो गया है, फीमेल के हार्मोन इम्बैलेंस हो गए हैं, उनका साइकिल इम्बैलेंस हो गया जो 28 डेज़ के बाद चलता है। ऐसे ही अगर आप बच्चों में कर लें तो बहुत ज़्यादा कमज़ोरियाँ आ जाती हैं। उन सारी कमज़ोरियों को ठीक करने के लिए ये नेचुरल चीज़ें हैं, आप इनको यूज़ कर सकते हैं। सेफ़ चीज़ें हैं, इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। सबसे पहले इसके अंदर जो चीज़ शामिल की जाती है उसका नाम जिनसिंग है। जिनसिंग आपको जड़ी बूटी आम पंसार स्टोर से मिल जाती है। ये थोड़ी-सी रेयर भी रहती है, बाज़-औक़ात पंसार स्टोर को ऑर्डर करके ये मंगवानी पड़ती है। वो आपको पंसार स्टोर वाले ईज़िली दे देंगे। जिनसिंग आपने ऑलमोस्ट अपने पास ला के रख लेनी है। जिनसिंग के फ़ायदे सुन लीजिए। जिनसिंग आपके जरासीमों को स्ट्रॉन्ग करती है। जिनसिंग आपकी बॉडी के अंदर इरेक्टाइल डिसफंक्शन को ठीक करती है, आपके स्ट्रेस लेवल से लड़ती है, आपकी बॉडी के अंदर इम्प्रूवमेंट लाती है, हड्डियों के लिए, उनकी नशो-नुमा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहती है, ब्रेन के फंक्शन के लिए बहुत ज़बरदस्त रहती है, जिस्म को लचीला बनाती है, पट्ठों को स्ट्रॉन्ग बनाती है, ताकतवर बनाती है, पट्ठों के अंदर लचक लेकर आती है, स्मूथ मसल्स को स्ट्रॉन्ग करती है, कार्डियक मसल को स्ट्रॉन्ग करती है, स्टोमिक के मसल्स को बेहतर करती है। साथ में जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम रहते हैं उनको ठीक करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। ये आपको मुख्तलिफ़ तरह से जो फ़िज़िकली वीकनेसेस आई होती हैं, जिसके अंदर आपकी बॉडी के अंदर लिबिडो की कमी रहती है, उसको भी ठीक करती है। आपके जिस्म के अंदर मुख्तलिफ़ कमज़ोरियाँ जैसे दिमाग की कमज़ोरी, पट्ठों की कमज़ोरी, आसाब की कमज़ोरी और साथ में आँखों से रिलेटेड प्रॉब्लम आ जाते हैं, ग्रेजुअली आपकी बॉडी के अंदर ये बढ़ते रहते हैं, उनको ठीक करने के लिए ज़बरदस्त रहती है। इसकी आपने थोड़ी-सी मिक़दार लेनी है, थोड़ी-सी मिक़दार में आप यूँ कह सकते हैं कि आधा ग्राम के आस-पास, 0.5 ग्राम्स। बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है और बहुत ही ज़बरदस्त फूड सप्लीमेंट भी है। ये आपके बॉडी के अंदर जो स्ट्रेस हार्मोन रहते हैं, जिसे आप कॉर्टिसोल का नाम देते हैं, उसे डिक्रीज़ करती है, डोपामाइन को, एंडोर्फिन को और साथ में सेरोटोनिन को बढ़ाती है और आपके मूड को खुशगवार करती है। सेकंड नंबर पे जो जड़ी बूटी हम इस्तेमाल करते हैं उसका नाम अश्वगंधा है। अश्वगंधा या स्गंध नगोरी आपको आम मेडिकल स्टोर से, होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से भी मिल जाएगी मदर टिंचर की फॉर्म में, लेकिन आपने यहाँ पर जड़ी बूटी की फॉर्म में यूज़ करनी है तो आपको ये पंसार स्टोर से ईज़िली मिल जाएगी। आपने वहाँ से जाके इसे परचेज़ कर लेना है, बहुत सस्ते दामों आपको मिल जाएगी। आपने इसकी भी थोड़ी-सी क्वांटिटी उसके अंदर डालनी है जो कि 0.5 ग्राम के आस-पास होगी, यानी आधा ग्राम। इसके फ़ायदे क्या हैं? ये आपके स्ट्रेस लेवल को ठीक करती है, आपके कॉर्टिसोल को इम्प्रूव करती है, उसको अपने लेवल पर लेकर आती है, आपके स्ट्रेस से लड़ने में बहुत अच्छा काम करती है, आपके ब्रेन से एंग्ज़ायटी और डिप्रेशन को ख़त्म करती है। एंग्ज़ायटी और डिप्रेशन की वजह से जो आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन आ गया है, उसे ठीक करती है। आपकी फ़िज़िकल बॉडी के अंदर जो इम्प्रूवमेंट्स लेकर आने का काम है वो इसी के ज़िम्मे है। आपकी नींद को इम्प्रूव करती है, आपके सुकून को बेटर करती है। जब आप ये समझ लीजिए कि नींद पूरे 7 से 8 घंटे की लेना स्टार्ट कर देंगे, तब आपकी बॉडी के अंदर जो प्रॉब्लम्स आई हैं वो आहिस्ता-आहिस्ता रिड्यूस होना स्टार्ट हो जाएँगी। ज़्यादातर जो हमारी बॉडी के अंदर प्रॉब्लम्स रहते हैं और वीकनेसेस रहती हैं वो हमारी नींद से जुड़ी होती हैं। नींद को स्विंग करने के लिए और मूड को स्विंग करने के लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त है।
ایسی میڈیسن ہے جو آپ کی لیبیڈو کو بھی انکریز کرتی ہے، جو آپ کو سٹریس کی وجہ سے آئی ہوتی ہے۔ لمبے عرصے سے اگر آپ کسی سٹریس کے سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور آپ کا جسم بہت کمزور ہوتا جا رہا ہے اس پریشانی کو لے کر، ایسے کیس میں اشوگندھا آپ کے لیے بہت ہی زبردست ٹونک شامل ہو سکتا ہے۔ ایسے تمام افراد جن کو بے خوابی کی عادت ہے، رات کو ٹھیک سے نیند نہیں آتی، ان کی نیند کھل جاتی ہے، ایسے کیس میں بھی آپ اشوگندھا مدر ٹنکچر کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، اور اشوگندھا جو آپ کو ہربل میڈیسن کی فارم میں ملتی ہے اس کا یوز بھی کر سکتے ہیں۔ جب آپ اس کو لے آئیں تو آدھا گرام کے آس پاس آپ نے اسے یوز کرنا ہے۔ فائنل جو چیز میں بتاؤں گا اس کو ہم نے اینڈ پہ یوز کرنا ہے، لیکن آپ کو پہلے بتا دیتا ہوں، اس کا نام ہے کروکس سیٹیوس۔ وہ آپ نے ہومیوپیتھک کی فارم میں لے کر آنا ہے۔ اگر آپ کو زعفران ویسے سستی فارم میں مل جاتا ہے تو ایرانی زعفران لے لیں، بہت ہی زبردست کام کرتا ہے ایرانی زعفران۔ ویسے زعفران کسی بھی کوالٹی کا ہو اچھا رہ جاتا ہے، لیکن آپ نے ایرانی زعفران لینا ہے، یا اگر آپ نہیں لے سکتے تو آپ کروکس سیٹیوس، مسعود فارماسیوٹیکل ایک کمپنی بناتی ہے، اس کے زعفران سے بنی ہوئی ہومیوپیتھک میڈیسن ہوتی ہے، اس کو آپ نے اینڈ پہ شامل کرنا ہوتا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، ان ساری چیزوں کو آپ نے لے آنا ہے۔ انگریڈینٹس ہیں، زعفران کی کیا فائدے ہیں؟ زعفران آپ کے لیبیڈو کو انکریز کرتی ہے، آپ کے ہارمون سے ریلیٹڈ پرابلم کو ٹھیک کرتی ہے، آپ کے پٹھوں سے ریلیٹڈ کمزوریوں کو ٹھیک کرتی ہے، آپ کی ہڈیوں کی کمزوریوں کو ٹھیک کرتی ہے، ساتھ میں یہ آپ کی باڈی کے اندر پاور ہاؤس کو انکریز کرتی ہے، آپ کے باڈی کے اندر جو مائٹوکونڈریا رہتے ہیں ان کو اے ٹی پی سیکریٹ کرنے کی ہدایات دیتی ہے، ساتھ میں اس نے آپ کی باڈی کے اندر جا کر آپ کے سپرمز کو انکریز کرنا ہوتا ہے، مادہ حیات کو زیادہ مضبوط کرنا ہوتا ہے، جس سے اگلی نسل کا ارتقاء ہو سکے۔ آپ کے خون کے اندر جو پرابلمز رہتی ہیں ان کو ٹھیک کرتی ہے، آپ کے بلڈ کی فراوانی کو ٹھیک کرتی ہے، آکسیجن کے فلو کو باڈی کے اندر ٹھیک کرتی ہے، بہت ہی زبردست ہے۔ اگر اس کے فائدے گنوانے پہ ہیں تو بے شمار اس کے فائدے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، ان ساری چیزوں کو لے آنا ہے۔ زعفران آپ کے پاس ایک چٹکی یا 5-6 آپ نے دانے لے لینے ہیں زعفران کے، جو آپ نے استعمال کرنے ہیں، لیکن اگر آپ مدر ٹنکچر کی فارم میں لے رہے ہیں تو آپ نے 10 سے 12 قطرے یوز کرنے ہیں۔ کیسے یوز کرنے ہیں آپ کو چلیے آگے چل کے بتاتا ہوں۔ آپ نے آدھا گرام کے آس پاس اشوگندھا لیا، آپ نے آدھا گرام کے آس پاس جنسنگ لی، ان کو آپ نے ایک پین کے اندر ڈال کے اس کے اندر تقریباً 1 کپ آپ نے پانی کا ڈال دینا ہے۔ ان دونوں چیزوں کو اس کے اندر ڈال دیں، 3 سے 4 جب آپ جوش دیں گے تو سارا اثر اس کے اندر آ جائے گا۔ اگر آپ دونوں چیزوں کو پاؤڈر کر لیتے ہیں تو پھر تو سونے پہ سہاگا ہے، آپ کی میڈیسن کی پاور زبردست اور ڈبل ہو جائے گی۔ ان دونوں چیزوں کو جب آپ ڈال کے جوش 3 سے 4 دفعہ دے لیں گے، پانی آپ کے پاس آدھا کپ یا 1 کپ سے تھوڑا کم رہ جائے گا، تو ایسے کیس میں آپ نے اوپر سے اتار لینا ہے۔ ہلکا سا اس کے اندر آپ نے نمک شامل کرنا ہے، اگر آپ شہد شامل کر لیں گے تو بہت ہی زبردست ٹونک بن جائے گا۔ اگر آپ کے پاس شہد اویلیبل نہیں ہے تو تھوڑا سا گڑ شامل کر لیں۔ اس کے بعد آپ نے تھوڑے سے زعفران کے آپ نے ٹکڑے ڈال دینے ہیں، جو آپ کے پاس پتوں کی فارم میں ہوں گی یا پتیوں کی فارم میں، اس میں سے آپ نے 5-7 اس کے اندر ڈال دینی ہے۔ کلر چینج ہو جائے گا، ساتھ میں اس کا ذائقہ بھی بیٹر ہو جائے گا۔ اگر آپ کے پاس زعفران نہیں ہے تو آپ ہومیوپیتھک مدر ٹنکچر لے آئیں، اس کے آپ نے 10 سے 15 قطرے اسی کمپاؤنڈ کے اندر شامل کر دینے ہیں۔ یہ آپ کے پاس ایک نیچرل فوڈ سپلیمنٹ تیار ہو گیا، ایک ایسا کعوہ تیار ہو گیا جو آپ کے مسلز کو امپروو کرے گا، جو آپ کے پٹھوں کو کمزور ہونے سے بچائے گا، اور جو آپ کی ہڈیوں کو بھی پاورفل بنائے گا۔ ایسے کیس میں آپ نے اسے ڈیلی بیسس پہ رات کو اور مارننگ میں لینا ہے۔ جیسے جیسے آپ گریجولی اس کا استعمال کرتے جائیں گے، آپ کی باڈی کے اندر امپرومنٹس آتی جائیں گی، آپ کا جسم پہلے سے اسٹرانگ فیل کرنا سٹارٹ کر دے گا۔ 15 سے 20 دن کے استعمال سے ہی آپ کی باڈی کے اندر خاطر خواہ فائدے آ جائیں گے۔ اس کو آپ ڈیلی بیسس پہ یوز کرنے کا ایک معمول بنا لیں، آپ کی باڈی انشاءاللہ تعالیٰ ریکور ہونا سٹارٹ ہو جائے گی، سارکوپینیا ٹھیک ہونا سٹارٹ ہو جائے گا، سٹریس ٹھیک ہونا سٹارٹ ہو جائے گا، نیند امپروو ہونا سٹارٹ ہو جائے گی، لیبیڈو امپروو ہوگی، ہارمونل امبیلنس ٹھیک ہوں گے۔ فیمیل اور میل دونوں اس کو یوز کر سکتے ہیں، بہت ہی بڑھیا چیز ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔